बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व बिही नस्तईन इन्नहु खैरुन नासिरिन व मुईन अम्मा बाद क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अय्युहन नास इन्नहु क़द अक़बल इलैकुम शहरुल्लाह बिल बरकति वर रहमति वल मग़फ़िरह। नाज़रीन मोहतरम, ईद खिदमत नुक खुतबा शाबानी तनाज़ुर नुक गदा रोज़ादार कुनी जिम्मेदारी ईद खिदमत नारज़ बने पा कि चौक बुगुमगेर से जिम्मेदारी गति चिन जसनारना चौक बुगुमगेर से जिम्मेदारी माह मुबारक रमज़ान आज़मन्ना माह मुबारक रमज़ान फज़ीलत पुनियाना से मुज़िन बैत बैत पुयानी चौक बुगुमगेर से जिम्मेदारी लच पैगम्बर गिरामी इस्लाम फ़ियापोसे खुतबा शाबानी नुकुरी फ़ियापोसे माह मुबारक रमज़ान फ़ज़ाइल और माह मुबारक रमज़ान आज़मन्ना मकाम बुकुरी फ़ियापोसे बयान बिंच कसल में अय्युहन नास लेमियों इन्नहु क़द अक़बल इलैकुम शहरुल्लाह बतहक़ीक़ की तरफ खुदा वंद मुताअलिद अज़ीम महीनों खुदा इधे माह पज़सनारना ओनियत कि खुदा इधे अज़ीम महीनों से यानगल चीज़ सुम खुरोनियत बिल बरकति वर रहमति वल मग़फ़िरह बरकत खुरोनियत रहमत खुरोनियत मग़फ़िरत खुरोनियत कि बरकत इंतहाई मुहिम चीज़ जैसे दुनिया कस्त पे खिदमतुन अरसोस कि दी महीनों से ची बरकत ची यानगल दी महीने खुरोनियत माह मुबारक रमज़ान से दी अज़ीम महीनों से यानगल ची बरकत ची दी महीने खुरोनियत माह मुबारक रमज़ान यानगल खुरोनियत बरकत मामू यानगल खुरोनियत द बरकत को निशिदन चुक बुगुमगेर से बरकत बचिन जसनारना तक़वा इलाहीन या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियामु कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून ले ईमान क्यों कि मिसों कुतिबा अलैकुमुस सियाम कि दी रोज़ा वाजिब ब्यावासों से कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम दची दुनकी उम्मत को निस रोज़ा वाजिब ब्यावासों से पा लअल्लकुम तत्तक़ून क्या मुत्तक़ीन मकाम में थोन फरिना क्या अहले तक़वा वा फरिना और निसरे से माह मुबारक रमज़ान से यानगल खुरो मत पीदे बरकत पचिन दसनार निसरे से बरकत पो यानगदी महीने नु मारिफन नजुम से हकीकी माना इन यानग परवदिगार आलम न रोज़ो दुक पचिन यम्बो दि माह मुबारक रमज़ान बरकत दिखा यानग शैतान दस थारी खट पैत शैतान दस यानग दूर खट पैत शैतान इंतहाई खतरनाक यानी दुश्मन परवदिगार आलम इस कुरान तमाम से हिसाब यानगल ताकीद बसियत वला तत्तबिउ खुतुवातिश शैतान किता शैतान गुम्बी गुम्बमतो अगर यानगा से अगर शैतान गुम्बी गुम्बतान सोनो जसनारन द इंसान गुमराह तरफ लिखेर बैत पिन जलालत तरफ लिखेर बैत पिन या आयचिन कसल बिंगत इन्न शैतान अदुवन फत्तखिजुहु अदुवा शैतान की दुश्मन फत्तखिजुहु अदुवा किता से शैतान दुश्मन करार तो या आयचिन खुदावंद मुतआल इस कसल बिंगत क़ाल फबिमा अग़वैतनी लअक़उदन्न लहुम सिरातकल मुस्तक़ीम परवदिगार यहाँ सिंगा गुमराह बस बचाना गायरे रहमत बस थारी बस बचाना लअक़उदन्न लहुम सिरातकल मुस्तक़ीम गायरे सिरात मुस्तक़ीम इला सुदुक पैत पैत पिन सुम्मा लआतियन्नहुम मिन बैन अयदीहिम व मिन खल्फिहिम व अन अयमानिहिम व अन शमाइलिहिम चारों तरफ ना सुदुक पैत पैत पिन गा तरफ न खासा अगर ये सिरात मुस्तक़ीम ये बंदो अगर ओह नारना अहु गुमराह तरफ खेर बैत पैत पिन अहु जलालत तरफ खेर बैत पैत पिन बस दीन में पे शैतान दसागर नतंग थागरी दुपर को सन्नारना शैतान गुमराह हुआ पिछले अगस्त को दुपर को सन्नारना माह मुबारक रमज़ान रोज़ों से याना शैतान दस थागरी जा पाए शैतान दस याना दूर जा पाए फ़ज़ाइल अशहर सलासीन यूनुस इब्न ज़बियान इस रिवायत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम फिर आपको तरफ नकल में का सल बिंगत क़ुल्तु लिस्सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम वहाँ से इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम फिर अपना से सवाल बियस मल्लज़ी युबाइदु अन्ना इब्लीस ये अपना रसूलुल्लाह यहाँ से दस चीज़ को निकाले रहनुमाई बसे दो गा चीज़ पॉइंट की देवी जरी खंगादांग शैतान दस थारी खट पैत गादा शैतान दस दूर खट पैत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम फिर आपको चीज़ खैक बयान बस
دون چق بگم سے قال امام جعفر صادق فیاپوس کسل بین الصوم روزین اگر کیا ماہ مبارک رمضان حتی گا مہینے چنگ بھانس اگر کیا خدا لحقیقی معنی کا روزہ دو نارنا یسود وجهه شیطان از اسنان دون اخو بس پانس تامید پیت دیو ماہ مبارک رمضان برکت پوین اور ایچک بو صدقہ تو چک صدقہ من باید پیت پوین اگر گا سو چیز خدا الامینو پروردگار عالم رضایت پر سمسا اگر دی مہینے خصوصا دی مہینے اگر خدا الامینو صدقہ مثل زسنارنا انشاءاللہ دی صدقہ سا ماہ مبارک رمضان نو ندی ذمہ داریوں شکن ذمہ داری چکن انشاءاللہ ذالت خدمتون عرض بک وانگیر سے اگر یانگا شیطان دس تھارین دو پر وسنارنا صدقہ من موید پوین والصدقہ تو تکسر ظہرہ اگر گاسو چیز سے ماہ مبارک رمضان اگر خدا الامین صدقہ من سنارنا دی صدقوں سے شیطان اس کے پچا پوید پوید بین اور خصوص میرے سکھا اگر یانگا شیطان تھارین دو پر سنارنا خصوص میرے سے دس پودوین کے والحب فی اللہ خدا اندس محبت خدا فر محبت بس نارنا والمعاذرة على العمل الصالح اور عمل صالح یہاں سے مدد بس نارنا گا معاشری چینو ندی معاشری چینو اگر گا سوچی سے عمل صالح چی مل کیون نارنا نورو لش چی مل کیون نا کار خیر چی مل کیون نارنا یانا سے عمل صالح مل کیو می مؤمن پولا عمل صالح مل کیو می جوان پولا اگر یانا سے مدد بس نارنا دولا روح بس نارنا دو وقت پینو یقطعان دابرہو شیطان از اسنانا ریشہ ختم بیاد پین کوئی رمپچہ دفانستا مید پید پین اور جیر سکھا شیطان تغرین اس پید پید پین امام جعفر صادق پھاپو کسر بین جیر سکھا والاستغفار استغفار تا مید پید پین ہمیشہ خداوند متعال استغفار تا ہندون سے بالاخص دی عظیم مہینین اگر یانگا سے خداوند متعال استغفار تا ہنارنا دی استغفار پوسی کسل بینیت یقطع وطینہو شیطان از اسنانا ریشہ ختم اس پھانستا میں بیٹھے ہوئی سنین پید پہ تارکن رسن سٹاس پھانستا میں پید پہ اور خصوص میرے سکھا ماہ مبارک رمضانی برکت پہ چند اسنارن دی عظیم مہینوں کھروں میں پہ برکت پہ خداوند متعال رسے نیور واید پید پین اگر یانگا خداوند متعال رسے نیور وار کو سنارنا دی عظیم مہینوں پروردگار عالم یانگا اگر روزہ دکھنارنا خداوند متعال سے یان یرگل پید پہ گناہ کو نعفو شزبی آید پید پین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ